मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइन खिफ्तुम बिशिक़ाक़िन बैनहुमा फबअसू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा इन युरीदु इस्लाहन युवफ़्फ़िक़िल्लाहु बैनहुमा इन्नल्लाहा काना अलीमन कबीरा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अनी व ज़िदनी इल्मा। ने मियाँ बीवी के आपसी इख्तिलाफ़ात और इनकी खुशगवार अज़वाजी ज़िंदगी कैसी हो सकती है, इस उन्वान को कुरान और हदीस की रोशनी में बयान कर रहा हूँ। कुरान मजीद की जिस आयत की तिलावत मैंने आपके सामने की है, सूरह निसा आयत नंबर 35, इस आयत के अंदर मियाँ बीवी के आपसी इख्तिलाफ को कैसे सुलह किया जाए, कैसे उनके दरमियान मोहब्बत कायम की जाए, अल्लाह ये तरीक़ा इस्लाह युफ़्फ़िक़ुल्लाहु बैनहुमा, ये इन दोनों के दरमियान सुलह चाहते हों तो अल्लाह ताला इनके अंदर मुआफ़िक़त पैदा कर देगा, मोहब्बत पैदा कर देगा। और बेशक अल्लाह ताला इन्नल्लाह अलीमन कबीरा, हर चीज़ का जानने और ख़बर रखने वाला है। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, पता ये चला इंसान की ज़िंदगी में कभी इंसान के मिजाज के मुआफ़िक़ आपस में बनती है और कभी आपस में नहीं बन पाती। जब मियाँ बीवी सब्र व तहम्मुल के हों, इल्म वाले हों और अखलाक वाले हों तो ज़िंदगी आसानी से खुशगवार गुजर जाती है। जब मियाँ बीवी एक दूसरे में कोई एक भी अनपढ़ हो, जाहिल हो, बदजुबान हो, बदचलन हो और बात बात पर गुस्सा करने वाले, बात बात कर झिड़क कर जवाब देने वाले, छोटे मसले को बड़ा बथंगड़ा बनाने वाले हों, तो ऐसी सूरत में ज़िंदगी का आगे बढ़ना और ज़िंदगी आसानी से चलना बड़ी मुश्किल पड़ जाती है और बहुत सारी पेचीदगियाँ पैदा हो जाती हैं। अल्लाह कहता है अगर इन दोनों के दरमियान पेचीदगियाँ आ जाए, फ़ौरन एक मार दो टुकड़ा करके कट मत करो, बल्कि इधर से एक बड़े आदमी को, उधर से एक बड़े आदमी को बिठाओ, आपस में सुलह कराओ, उन दोनों को जमाने की कोशिश करो। चाहे खानदान में बड़े आदमी हो या जमात में बड़े आदमी हो, कोई भी हो, इधर से भी हाकिम आए, उधर से भी हाकिम आए और दोनों बैठकर एक दूसरे को सुलह कराए। भाई तुम्हारी क्या शिकायत है, भाई तुम बयान करो, तुम्हारे से क्या तकलीफ है, भाई तुम बयान करो। अब बीवी शौहर की शिकायत बयान करेगी, शौहर बीवी की शिकायत बयान करेगा, चलो आइंदा से ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं, ऐसा आप रहेंगे, यहाँ रहने में तकलीफ है, यहाँ रहेंगे। इस तरह सुलह सफाई करके उनको अज़दवाजी ज़िंदगी गुजारने का मौका दो। जैसे ही मामलात बिगड़ जाएं, एक मार दो टुकड़ा करके दोनों को जुदा मत करो, ये अल्लाह को नापसंद अमल है। अल्लाह तबारक व तआला जितनी हलाल चीज़ें पैदा किया है, इसमें सबसे नापसंदीदा चीज़ है तलाक, जो कि हलाल है। तलाक, खुला हलाल चीज़ें हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इसे ज़िंदगी में ऐसा मूड, ऐसा मरहला जिसमें सुलह करने के बावजूद, जिसमें समझाने के बावजूद, दोनों को मिलाने की कोशिश करने के हज़ार कोशिशों के बावजूद दोनों की मिजाज नहीं बन पा रही है, तो ज़िंदगी भर लड़ मरने की ज़रूरत नहीं। तलाक या खुला के ज़रिए आपस में जुदा हो जाओ, अपनी अपनी ज़िंदगी अपने अपने तौर पर गुजारो। ये लास्ट स्टेज है, तलाक या खुला। अल्लाह को नापसंद है। हलाल तो है, अल्लाह पैदा तो किया, लेकिन अल्लाह की जितनी हलाल पैदा करदा चीज़ें हैं, उन तमाम चीज़ों में सबसे नापसंद चीज़ है तलाक और खुला अल्लाह की निगाह में। ये लास्ट स्टेज। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं बुखारी की हदीस में, इस्तौसु बिन निसाई फ़इन्नल मरअतु खलक़ मिन ज़िलइ इन अअवज शैउन फ़ी ज़िलइ अअलाहु व इन ज़हबता तक़ीमहु कसरतहु व इन तरक्तहु लम यज़ल अअवज फ़स्तौसु बिन निसा। इस हदीस का माना क्या? ऐ मेरे उम्मतियों, अल्लाह ने औरत को फसली से पैदा किया, बाएं फसली से, दाएं फसली से नहीं, बाएं फसली से।
بائیں پسلی میں کون سی پسلی؟ سب سے اوپر کی پسلی، سب سے اوپر کی پسلی ٹیڑھی پسلی، اس پسلی سے اللہ تعالیٰ عورت کو پیدا کیا. اس کے اندر فطرتی طور پر ٹیڑھاپن رہے گا، سو بے شک رہے گا، کیونکہ اس کی فطرت ہے. اللہ اسے ٹیڑھی پسلی سے پیدا کیا. اگر تم اسے ایک ہی دم میں سیدھا کرنا چاہو گے ٹوٹ جائے گی. ایک ہی جھٹکے میں سیدھا اسے ہرگز نہیں کر پاؤ گے. اگر اسے سیدھا نہیں کرے جیسا سدھارے نہیں جیسا چھوڑ دو گے وہ اور ٹیڑھا بن جائے گی. اسی لیے اسے محبت سے، پیار سے، دھیرے دھیرے اسے سدھارنے کی کوشش کرو. ایک ہی جھٹکے میں، ایک ہی دن میں آپ سیدھا کرنا چاہو گے وہ ہرگز نہیں سدھرے گی. اس کا باپ 18 سال سے اسے سیدھا نہیں کر سکا، آپ شادی کر لے کر آ کے 21 دن میں سیدھا کریں گے اسے؟ اللہ بولتا دھیرے دھیرے سدھارو، ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی گئی ہے وہ. جامع ترمذی ابو داؤد کی حدیث میں، جسے علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا، اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں ان اللہ خلق آدم علی قدر الارض، علی قدر الارض فجاءهم منهم الابيض والاحمر والاسود والابيض والخبيث والطيب والسهل والحزن وبين ذلك منهم. اس حدیث کا معنی کیا؟ اللہ تعالی جب آدم کو پیدا کیا تو ایک جگہ کی مٹی کو لے کے آدم کا پتلا نہیں بنایا، زمین بھر کے چار طرف کی مٹی لے کے آدم کا پتلا بنایا. اب اس مٹی میں ذرا کالا پن بھی ہے، ذرا گورا پن بھی ہے، ذرا لال پن بھی ہے، ذرا سفید پن بھی ہے. اس میں ذرا خبیث پن بھی ہے، ذرا اچھا پن بھی ہے. اس کے اندر اس انسان میں ذرا خوشیاں بھی اللہ بھر دیا، ذرا غم بھی اللہ تعالیٰ ٹیڑھا پن بھی رکھ دیا. سب سنبھال لے کر جانا. ایسا نہیں سمجھو انسان بالکل سیدھا ہے، ہر انسان سیدھا نہیں ہوتا. ایسا مت سمجھو انسان مکمل ٹیڑھا ہے، ہر انسان ٹیڑھا نہیں ہوتا. بعض انسان گورے ہوتی ہیں، بعض کالے ہوتی ہیں، بعض اچھی فطرت کے ہوتی ہیں، بعض بری فطرت کے. یہ اللہ کے نبی حدیث میں بیان کر رہے ہیں. کیا بھی 21 گھر سے 2 بھائیاں کو 2 بہنوں کو کر لے گئے ہمیں. بڑی بہن وتی شریف، وتی اخلاق والی، بڑی بہو اتنی اچھی ہے، ہمیں ایسا سمجھ کو دوسری بہو کو دوسری بہن کو کر لے گئے. انہیں وتی اچھی گئی کو، انہیں اتنی بری گئی کو، انہیں وتی سیدھی گئی کو، انہیں اتنی ٹیڑھی گئی کو. ارے بھائی اللہ کے نبی نے کہہ دیا بعض انسانوں میں اچھے فطرت کے ہوتے ہیں، بعض برے فطرت کے ہوتے ہیں. اور ایک خاص بات، اللہ کے نبی جو روزمرہ کی زندگی میں جو دعائیں سکھائیں نا، یہ معمولی دعائیں نہیں ہیں. مسلمان کون ہوتا ہے؟ جو اللہ کے نبی کی سنتوں پر چلے. جیسا کہ ابھی آپ مسجد میں آئے، مسجد میں داخل ہونے کی ایک دعا ہے جو نبی نے سکھائی ہے، اللہم افتح لی ابواب رحمتک. اور اللہ کے نبی علیہ السلام مسجد سے باہر نکلنے کی ایک دعا سکھائے. گھر میں داخل ہونے کی دعا، گھر سے باہر نکلنے کی دعا، بیت الخلاء میں اندر آنے کی دعا، بیت الخلاء سے باہر جانے کی دعا، کھانا کھانے سے پہلے پڑھنے کی دعا، کھانے کے بعد پڑھنے کی دعا، آئینہ دیکھنے کی دعا، دودھ پینے کی دعا، سونے کی دعا، سو کر اٹھنے کی دعا. ہر چیز کی دعا سکھائے نہیں سکھائے. اس کے پیچھے کتنی بڑی حکمتیں ہیں آپ نہیں جانتے. آپ نہیں جانتے کتنی بڑی بڑی حکمتیں ہیں اس کے پیچھے، بہت بڑی حکمتیں. ان دعاؤں میں ایک دعا ہے میاں بیوی کی ملاقات والی دعا. میاں بیوی کی ملاقات والی دعا، اس میں 2 دعائیں ہیں. شب زفافہ کے موقع پر سر کے بال پکڑ کر پڑھی جاتی ہے. وہ دعا پہلے دن اور آخری مرتبہ، وہی پہلا وہی آخر، بار بار پڑھنے کی نہیں ہو. جو دوسری دعا ہے ہم بستری سے پہلے پڑھنے کی، وہ زندگی بھر پڑھنا. جب بھی ہم اپنی اہلیہ سے ملاقات کریں، اس کی پاکی کے ایام میں، اس کے صحت مندی کی حالت میں جب بھی ملاقات کریں اس وقت یہ پڑھنا ہی پڑھنا ہے. کیوں پڑھنا ہے؟ اس دعا کا ترجمہ بسم اللہ، شروع اللہ کے نام سے، کیونکہ اس میں نیکیاں ہیں. بیوی سے ملاقات میں نیکیاں ہیں. بسم اللہ، شروع اللہ کے نام سے. اللہم جنبنی الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. اے اللہ ہم دونوں کو شیطان کے شر سے بچا لے، اور ہمارے بستر سے جو تو پھل عطا کرنے والا ہے، جو اولاد کی نعمت دینے والا ہے، اللہ اس اولاد کو شیطان کے ضرر سے بچا لے. مطلب یہ ہے جب آپ اپنی اہلیہ سے ملیں گے شیطان بھی اس بستر میں شامل رہتا. اگر آپ دعا نہیں پڑھیں گے، آپ کے پانی کے ساتھ شیطان کی فطرت اس بچے میں داخل ہوتی، مادر رحم
माँ के पेट में, बीवी की बच्चेदानी में बच्चा शैतानी फितरत का पैदा होता है। बाद में हमारे मौलवी साहब आके सिरान चाटले बैठते हैं लोग, मौलवी साहब मेरा बच्चा इतना जिद्दी है, ऐसा गलीज कामा करता, चड्डीस नहीं पहनता, हमेशा खेलने आता रहता गंदगी से, क्या करना, कौन से बातें सुनता नहीं, जिद्दी। अरे भाई पढ़ने के टाइम पर तुम्हें ढंग से दुआ नहीं पढ़े, शैतानी फितरत का पैदा हुआ, बाद में हमारे सिर खाए, तुम्हें क्या करना। दुआ जिस मौके पर पढ़ना अल्लाह नेक सौले औलाद देता, उस औलाद को शैतान की जरर से अल्लाह बचा लेता। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, मियाँ बीवी का रिश्ता दुनिया का एक ऐसा पाक पवित्र रिश्ता, इतना साफ सीधा रिश्ता जो इस्लाम में दो अजनबी खानदान को एक बनाने, दो अजनबी मियाँ मर्द और औरत को मियाँ बीवी का रिश्ता बनाने, दो अजनबी खानदान को एक करने का नेकी का बड़ा बेहतरीन जरिया निकाह। इस निकाह में बंधे जाने के बाद ये सिर्फ बच्चे पैदा करने वाला रिश्ता नहीं होता, ये सिर्फ बिस्तर करके दिल सुकून हासिल करने वाला रिश्ता नहीं, बल्कि ये रिश्ता दिलों का रिश्ता होता है, खानदान के तसलसल को आगे बढ़ाने का रिश्ता होता है, इज्जत का रिश्ता होता है, खानदान की वक़ार का रिश्ता होता है। कौन की काना भर रही गते, ए उसका मर्द उसके साथ है गते, इसकी बीवी का चक्कर इसके साथ है गते, उन्हें काना भरता, इन्हें सुनता, बगैर तहकीक के बीवी को पिटाई करना शुरू करता, उन्हें काना भरती, इन्हें सुनता, बगैर तहकीक के बीवी को तलाक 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 गोलियां चढ़ाता। बाद में सिर खुजाले का मौलवी साहब मैं गुस्से में आपको बोल डाला, वो क्या की खबर गलत थी कहते, अब मैं क्या करना, मैं क्या करना। कौन बोले थे गुस्से में तलाक देने, कौन बोले भाई तुम ना। इसीलिए अल्लाह इस्लाम में कहता है, इन जाउ फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आए, सबसे पहले उसकी तहकीक कर लिया करो, क्या सच है क्या झूठ है। अल्लाह के नबी ने इब्न माजा की हदीस में फरमाया, कफा बिल मरई कज़िबा अन यक़ूल लिकुल्लि मा समिअ, आदमी के झूठा होने के लिए इतना काफी है, जो कुछ वो सुनता है सामने वही बोलता है बगैर तहकीक के। इधर सुना उधर बोला, तुमने क्या मालूम जी उसमें कितनी सच्चाई है कितना झूठ है, तुमने क्या मालूम। नहीं उन्होंने बोले मौलवी साहब मैं भी बोल रहा हूँ, अरे उन्होंने बोले जी हमें भी बोल रहे। सुनी सुनाई बात सबसे बड़ा झूठ है, सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करना। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, मियाँ बीवी के रिश्ते को जुदा करने का काम शैतान चाहता है। शैतान चाहता है कि मियाँ बीवी में इख्तिलाफ आ जाए, टूट जाए। अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं, सही बुखारी की हदीस, शैतान का अर्श पानी पर होता है। शैतान अपने तमाम चेलों को दुनिया के कोने कोने में फितने फैलाने के लिए भेजता है। सारे शैतान दुनिया में जाकर मगरिब के करीब जमा होते हैं, दूसरे दिन असर के बाद निकलते हैं, मगरिब के करीब दूसरे दिन 24 घंटे की ड्यूटी करके शैतान सरदार के पास जमा होते हैं। शैतान पूछता है तूने क्या किया, तूने क्या किया, तूने क्या किया, तूने क्या किया। हर शैतान अपनी अपनी खबर देता है, मैंने फलां को शराब पिलाया, मैंने फलां को जिना करा दिया, मैंने फलां को झूठ बोलने लगा दिया, मैंने फलां को धोखा देने लगा दिया, मैंने फलां को सूद खाने लगा दिया, वगैरह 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 गुनाह कराया। शैतान ये सुनकर खुश नहीं होता, तुमने कोई बड़ा काम नहीं किया। एक शैतान उसमें का कहता है कि मैंने दोनों मियाँ बीवी जो खुशगवार जिंदगी, अज़वाजी जिंदगी गुजार रहे थे, हंसते खेलते मुस्कुराते वो बेहतरीन जिंदगी कर रहे थे, मैंने दोनों के दिलों में गुमान पैदा कर दिया, शक पैदा कर दिया। उन दोनों मियाँ बीवी के रिश्ते को कमजोर बनाकर तोड़ने के लिए दिल में बदगुमानियां मैंने पैदा कर दिया। वो बदगुमानियां, वो शक इख्तिलाफ में बदल गया, बहस मुबाहसा में बदल गया, लड़ाई झगड़े में बदल गया, वो कोर्टा कचहरियां तक चले गया, पुलिस स्टेशन चले गए, पंचायत बैठी, जमात वाले बैठे, खानदान वाले बैठे, मिलाने का नाम ही नहीं लिया, यहां तक के दोनों को तलाक और खुला के जरिए मैंने बिछड़ा दिया। एक शैतान उसमें का रिपोर्ट बयान करता है। यह सुनकर उस शैतान को अपने अर्श पर, अपनी बड़ी कुर्सी पर वो सरदार शैतान उसे बिठाकर उसकी पीठ थपकता है, अपना सर का ताज उसके सर पर पिनाकर कहता है शाबाश तूने सबसे अच्छा काम किया। पता ये चला 1000 किस्म के गुनाह हैं दुनिया में, जिना करना भी गुनाह, शराब पीना भी गुनाह, चोरी करना भी गुनाह, सूद खाना भी गुनाह, 1000 किस्म
खुशी मियाँ बीवी को बिछड़ाने से शैतान को मिलती। इसीलिए कभी मियाँ बीवी के रिश्ते में कोई कान भर रहा है, हरगिज हरगिज सुनी सुनाई बातों पर नाजुक रिश्तों को नहीं तोड़ना। जिस रिश्ते को इस्लाम के जरिए तुमने एक दूसरे के मियाँ बीवी बने, इनके उनके कानापुसी के जरिए उस रिश्ते को नहीं तोड़ना, नहीं खराब करना। शैतान चाहता है कि तुम दोनों बिछड़ जाओ, नहीं बिछड़ना। अक्लमंद कोई भी काम सोच कर करता, बेवकूफ करने के बाद सोचता। बीवी के फोन में किसी का नंबर देख लिया, हाँ इन्हें उसके साथ कांटेक्ट कर रही थी क्या, जा मैं तुझे तलाक देता हूं। अरे क्या वास्ते उसका फोन आया था, उन्हें कौन फोन कराया था, क्या वजह से मेरी बीवी ने उससे बात की, पहले तहकीक तो करो। डाउट मेरे भाइयों, वो तेलुगु में मखोला है, मैं हम लोग कर्नाटक में भी ये तेलुगु के मखोले को बयान करती। अनुमानम पेद्द रोगम, शक बहुत बड़ी बीमारी, उस शक का इलाजिच नहीं, जो शक है उसका इलाजिच नहीं, हकीकत है ये। मियाँ बीवी के दरमियान दो चीज़ें नहीं रहना, मैं हमेशा हर जगह बयान करता हूँ मैं ये बात। मियाँ बीवी दोनों में, सिर्फ औरत में बोलकर नहीं, मर्द में भी नहीं रहना, औरत में भी नहीं रहना, ये बीमारी, दो बीमारियां नहीं रहना। क्या? शक और शिकायत। शक करने की बीमारी और शिकायत करने की बीमारी ना मियाँ ना बीवी ना शौहर ना औरत, किसी में नहीं रहना। औरत अगर उन्हें शिकायत करने वाली बेटी बनती है, शक करने वाली बीवी बनती है, ना खुद खुश रहेगी ना अपने मर्द को खुश रखेगी। शिकायत करने वाली बेटी कैसे? चाहे इधर एक महीना ससुराल में रही, 2 दिन के लिए मायके गई, सारी शिकायतें मायके में, अम्मी मेरी सास ऐसा बोलती, मेरा ससुरा ऐसा चला लेता, मेरा मर्द ऐसा मारता, मेरे देवर ऐसा मुझे जवाब, मेरी ननद मुझे ऐसा चला लेती। अरे हर जिंदगी में जरे खट्टे कनक्या रहती, सोच, हर जिंदगी में जरे मुसीबत के दिन रहती, हर जिंदगी में जरे परेशानियों के अय्याम रहती। इस दुनिया में हमेशा खुशी, बगैर टेंशन के, बगैर किसी परेशानी के, खुशियों के झूले में झूलना बोले तो ये दुनिया की जिंदगी नामुमकिन। हमेशा खुशियों के झूले में झूलने जैसी जिंदगी सिर्फ जन्नत है, जन्नत। हमेशा खुशी, कोई टेंशन नहीं, कोई बीमारी नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई झगड़ा नहीं, कोई बदगुमानी नहीं, सिर्फ खुशियां ही खुशियां, वो जन्नत है। ये दुनिया का एक बार जरा परेशानी भी आती है, जरा खुशी भी आती है, जरा 4 बातें बड़े आदमी करने वाले 4 बातें भी करती है, कभी दिल भी दुखता, कभी दिल खुशी भी होता। ऐसा संभालने को जाना। इधर के सारे शिकायत लेक जाक अम्मा बाबा के घर में सुनाए, उन्होंने क्या करेंगे बेचारे, दिल में नफरत पैदा हो जाती समधियों के खिलाफ। हाँ मेरी बेटी को इन्होंने ऐसा कर रही क्या, मेरी बेटी को इन्होंने ऐसा चला ले रही क्या। एक बार सब्र करती, 1 महीना सब्र करती, 6 महीने सब्र करती, बाद में अस्तिना चढ़ा ले कहती क्या जी अल्लाह का हुआ तुम्हारा, क्या बहुत ज्यादा हो रहा है, इतने दिन से सब्र कर रही है मैं, क्या हमारी बच्ची का ऐसा करती ना तुम्हें। अब होता क्या, मियाँ आपस में समझा समझी का रिश्ते कट, उसके बाद रिश्तेदारियां जुदा। इधर उन्हें मायके में जाग बैठी थी ना, उसका मारना बुलाना हरगिज नहीं आती, पंचायत करो, रिश्तेदारी कट जाती, रिश्तेदारी टूट जाती, मियाँ बीवी का रिश्ता जुदा हो जाता। अल्लाह के लिए शिकायत नहीं करना मेरी बहन, कभी अपने ससुराल की कड़वी बातों को हजम कर लेना, सब्र कर लेना, शिकायत हरगिज नहीं करना, और शक करने वाली बीवी नहीं बनना। शौहर हंस लेता, बातें कर रहा, किसे जी तुम्हें बातें कर रही सो, कहा लाओ जी तुम्हारा फोन चेक कर, तो किसका जी ये नंबर तुम्हें सेव करी सो, कभी शक नहीं करना। ये मियाँ बीवी का रिश्ता भरोसे वाला रिश्ता होता है, मोहब्बत वाला रिश्ता होता है, एक दूसरे पर एतमाद वाला रिश्ता होता है। शक शौहर करे तो भी ना उन्हें खुश रहता, ना बीवी को कभी खुश रखता। शक अगर औरत भी करे, ना उन्हें खुश रहती ना मर्द को खुश रखती। शक वाली चीज रिश्तेदारी को खैंची की तरह कट कर डालती, एक डोरी को, एक रस्सी को, एक धागे को जैसे खैंची एक झटके में 2 टुकड़े कर डालती, शक हर नाजुक से नाजुक रिश्ते को तोड़कर जुदा कर देते। शक आने नहीं देना। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम बयान फरमाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला इंसान के रगों में शैतान को ऐसा छोड़ दिया है जैसे खून हमारे रगों में दौड़ता है। इन्ना शैतान यजरी का मजरी दम, शैतान रगों में ऐसे दौड़ता है जैसे खून दौड़ता है। सूरह नास, कुल औज़ु बिरब्बिन नास में अल्लाह कहता है अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। इसका मतलब क्या? अल्लाह ताला तुम्हारे दिलों में वसवसा डालने वाले शैतानों को पैदा किया है।
ये शैतान में भी है, इंसानों में भी शामिल है, वसवसा पैदा करने वाले, गुमान पैदा करने वाले। तुम इन बदगुमानियों से बचो, अपने आप को बचाओ, गुमान में आने मत दो। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, इंसान जब किसी मामले में गुस्सा करता है, घर को आया, कोई कान भर दिया, कोई शिकायतें कर दिया, इसे शक आ गया, घर को आया, छोटे मसले को बड़ा बनाकर झगड़ा करना शुरू कर दिया। कभी गुस्सा बीवी को भी पारा चढ़ जाता, कभी शोहर को गुस्सा आता, शोहर को गुस्सा आए तो बीवी सब्र कर लेना, बीवी को गुस्सा आया शोहर सब्र कर लेना। दोनों की बीपी 100 डिग्री को पहुंची तो रिश्ता कभी नहीं रुकता, याद रखो। दोनों का पारा सर चढ़ गया, दोनों की बीपी हाई डिग्री को पहुंच गई, कभी रिश्ते नहीं रुकते, कभी रिश्ते आपस में जुड़कर नहीं रहते। अगर शोहर गुस्सा कर रही, बीवी सब्र कर लेना, बीवी गुस्सा कर रही, शोहर सब्र कर लेना। इसी को कहते हैं खुशगवार अज़वाजी जिंदगी। क्या कि गुस्सा कर रही मेरे शोहर, खामोश रहना। हाँ, बाहर से आए, किसका की टेंशन ले ले को आए, कौन की इनको पैसे नहीं दिया, कौन क्या कि आज ग्राहक इनका नहीं चला, दुकान नहीं चला, दुकान का गुस्सा लाको यहाँ उतर, जरा सब्र कर लेना। वो गुस्सा कब तक रहता? 5 मिनट रहता होता, बड़ बोल लेती, ठंडा पानी देने के बाद ठंडे बैठ जाए। अल्लाह के नबी का फॉर्मूला है। कभी भी उन्हें गुस्सा कर रही है तो बीवी भी शुरू कर लेती, किसका जी तुम्हें उतार रही सो, मैं क्या करी गत बातें कर रही जी, सुबह से शाम तक तुम्हारे वास्ते हम बगार को रख दूं, आए सब मुझे बातें करती तुम्हें। अब इन्हें भी शुरू, पहले चुने बीपी ले ले, उसका क्या की नुकसान हुआ था, घंटा गया था वहां दुनिया में, बिजनेस में, मार्केट में बैठ को पूरा टेंशन हुआ, दोस्त को ग्राहकों को नहीं निकाले रहता, पूरा लाख बीवी को उतार। अब बीवी भी बंगड़ा चढ़ा लेती, कहीं का जी तुम्हारा नहीं रुकते, रिश्तेदारी बर्बाद हो जाती। सब्र करना, खामोशी इख्तियार करना। अल्लाह के नबी बयान फरमाते, मियाँ बीवी में से किसी एक को अगर गुस्सा आ जाए, दूसरा खाली सब्र कर ले, चुपके नहीं बैठना, बल्कि क्या पढ़ना? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना, बार बार पढ़ते रहना, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इसलिए कि गुस्सा शैतान की जानिब से आता है, और शैतान को अल्लाह ने आग से पैदा किया है, और आग को सिर्फ पानी ही बुझा सकता है। औज़ बिल्लाह सबसे पहले पढ़ना, सबसे पहला फार्मूला। औज़ बिल्लाह पढ़ने के बावजूद इनकी बीपी लो पे नहीं आ रही, बल्कि हाई डिग्री पर पहुंचते जा रही, क्या गया मुझे शैतान समझ को पढ़ रही, तू अभी औज़ बिल्लाह पढ़ रही, मुझे और बीपी चढ़ा रही, और ज्यादा बीपी चढ़ा ले रहा बेचारा। एक गिलास पानी देना, ले जी पानी पियो, बैठो, पहले खड़े हैं तो बैठने देना, बैठे बैठे बीपी चढ़ गई, लिटा डालना, जर्री देर हाड़ा पड़ो जी कहना, नहीं तो गिलास पानी देना। पानी अगर बेचारा पी लिया या औज़ बिल्लाह पढ़ लिया, अल्हम्दुलिल्लाह उसका गुस्सा चले जाता। नबी का बताया हुआ फार्मूला ये, गुस्सा चले जाता। या नहीं तो एक गिलास पानी देना, पानी पीने के बाद तो मुकम्मल ठंडा पड़ जाता। नहीं भाई, पानी पीने के बाद भी बेचारे का गुस्सा नहीं जा रहा, बार बार याद आ रही, बैठे बैठे शार्ट टेम्पर के सर का उछल उछल पड़ रहा। अल्लाह के नबी ने क्या बताया? वजू करना। ऐसा इब्लीस आदमी जिसे थोड़ी थोड़ी देर में शार्ट टेम्पर आए, सर का गुस्सा आते जा रहा, उछल उछल पड़ रहा, वजू करना, 2 रकात नमाज पढ़ना। फिर किसी माई के लाल की यह मजाल नहीं, नमाज पढ़ने के बाद उसे गुस्सा आए, उसे उसकी मजाल नहीं। इस्लाम में स्टेप्स हैं। सबसे पहले औज़ बिल्लाह पढ़ना, शौहर को गुस्सा है तो बीवी पढ़ना, बीवी को गुस्सा है तो शौहर पढ़ना। अब उसके बाद क्या करना? खड़े हैं बैठने का हुक्म देना, बैठे हैं लेटने का हुक्म देना। नहीं, उसके बावजूद गुस्सा नहीं जा रहा तो अल्लाह के नबी ने कहा उसे पानी देना, पानी आग को बुझा देगा। पानी पीने के बावजूद उसका वजू नहीं जा रहा, अल्लाह के नबी ने कहा वजू करने का हुक्म दो। वजू करने के बाद भी वो गुस्सा कर रहा, उसे नमाज पढ़ने का हुक्म दो। नमाज पढ़ने के बाद सारा गुस्सा दफन हो जाता, उसका शैतान खबर में दफन हो जाता, आताश नहीं, दोनों के बीच में। ये आप लोगों की खुशगवार जिंदगी गुजारने के इस्लामी फार्मूले हैं जो हमारे नबी ने हमको सिखाए। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, अगर कोई शख्स तुम्हारे सामने हद से ज्यादा गुस्सा कर रहा, ना हक गुस्सा कर रहा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ो, और अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन गज़बिही व इक़ाबिही व शर्रि इबादिही व मिन हमज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून। ये दुआ 3 बार पढ़ो, उसके ऊपर फूंक मार दो।
پھر دیکھو اس کا شیطان کیسا ذلیل ہو کر اس کے بدن سے نکل جاتا. شیطان سوار رہتا جب غصہ آتا, انسان غصے میں طلاق دیتا, غصہ ٹھنڈا ہونے کے بعد پچھتاتا میں کئی کو تو بھی طلاق دیا کی. شیطان کا حملہ ہوتا, اللہ کے نبی نے کہا اعوذ باللہ پڑھو, اس کے باوجود اس کا غصہ نہیں جا رہا. اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ وعقابہ وشر عبادہ ومن حمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون. 3 بار پڑھ کے دم کرو, مکمل اس کے بدن سے شیطان خارج ہو جائے. سنن نبی داؤد کی حدیث ہے. میرے دینی اور اسلامی بھائیوں, اور میاں بیوی کے آپسی خوشگوار صلح والی نیک اور خوشیوں کی زندگی گزارنے کے کیا فارمولے ہیں اسلام کے اندر. آئیے اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں میاں بیوی کو چاہیے کہ صبح شام کے اذکار کی وہ پابندی کرے. صبح شام کے اذکار, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق 3 بار, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم 3 بار, آیت الکرسی 1 بار, سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں 1 مرتبہ, اللہم عافنی فی بدنی, اللہم عافنی فی سمعی, اللہم عافنی فی بصری, لا الہ الا انت 3 مرتبہ, اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ, اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی ودنیای واہلی ومالی, اللہم استر عوراتی وآمن رواتی, اللہم احفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی واعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی. اور سید الاستغفار, اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت وابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. یہ چند دعائیں بتایا ہوں میں, اور بھی بہت سارے ہیں. یہ صبح شام کے جو اذکار کی پابندی ہے, آپ کے گھر کو, آپ کے گھر کے ارد گرد بھی شیطان نہیں بھٹکتا اگر آپ صبح شام کے اذکار کی پابندی کر لیے تو. اکثر لوگ جادو کے شکار رہتے, اکثر لوگ شیاطین کے حملے کے شکار رہتے, اکثر لوگ بری نظر کے شکار رہتے. میرے بھائیوں, میاں بیوی سے بھی کہتا ہوں, تمام مسلمان بھائی بہنوں سے بھی کہتا ہوں, چاہے بوڑھے ہوں یا بچے, ہر مسلمان کو چاہیے صبح شام کے اذکار کی پابندی کرے. انشاءاللہ دنیا کا کوئی شخص نہ تم پر جادو کر سکے گا, نہ کوئی شیطان تم پر حملہ کر سکے گا, نہ تمہارے بچوں کو یا تم کو کوئی دنیا کی بری نگاہ لگ سکے گی, نہ کوئی چور تمہارے مال کو چوری کر سکے گا, نہ کوئی سانپ بچھو اپنے زہر کا اثر تم پر چھوڑ سکے گا. اتنی ساری حفاظتیں, اللہ کے حفظ و امان میں آپ چلے جاؤ گے. صبح شام کے اذکار کی پابندی کرنا, میاں بیوی ہمیشہ خوش رہیں گے انشاءاللہ, ہمیشہ خوش رہیں گے, کسی قسم کی پریشانی ان کے بیچ میں نہیں آئے گی انشاءاللہ. نماز کی پابندی اور صبح شام کے اذکار کی پابندی. اچھا, اور کیا کرنا؟ جو گھر میں داخل ہونے کی دعا ہے وہ دعا پابندی سے پڑھنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, یہی دعا ہے. اس کے علاوہ اور بھی ایک دعا ہے, وہ صحیح حدیث سے ثابت نہیں, سلام کر کے جانا. اگر کوئی مومن سلام کر کے اندر جائے گا, شیطان اس کے ساتھ گھر میں نہیں آئے گا. اگر کوئی مومن گھر میں داخل ہونے کی دعا سلام کیے بنا اندر جائے گا, اللہ کے نبی بخاری مسلم کے حدیث میں بیان کرتے ہیں, شیطان اس کے ساتھ گھر میں جائے گا اور دوسرے شیطانوں کو دعوت دے کے بلائے گا, او شیطانوں آ جاؤ, جیسے ہم بغیر سلام کے اندر جاتے ہیں یہ بھی ویسا ہی گیا ہے. اس کے گھر میں ہم کو کھانے کے لیے کھانا مل گیا, سونے کے لیے جگہ مل گئی, اے شیطانوں تم تمام کے تمام آ جاؤ. سارے شیطانوں کو انہیں بلا لیتا, کئی شیطانہ اس کے ساتھ اندر جاتے. ہوتا کیا, جب کھانا کھانے بیٹھتا شیطان اسے بسم اللہ بھلا دیتا, کیا طاق ہے تو بھی پیٹ کو کھانا نہیں لگتا. جب سوتا سونے کی دعا بھلا دیتا, شیطان کے سر کا ایسا تان لے کو سوتا. جب بیوی سے ملتا ملنے کی دعا بھلا دیتا, اس کے ساتھ شیطان بھی ملتا. ہوتا کیا, گھر میں جب شیطان آ گیا آپس میں ٹینشن پیدا ہو گیا, انہیں شوہر کیا بھی بولا تو بیوی اس بات میں جھگڑا, بیوی کیا بھی بولی تو ہر بات پہ شوہر جھگڑا. اجی میں اچھے بات سے نہ جی بولی, میں کون سی بات غلط بول دی جی, میری بات کو جھگڑا کہیں کر رہی جی. کئی کو کہتا اس کے پیچھے شیطان کھڑیا, انہیں بول رہا اچھی بات, بیوی کو اچھی نہیں لگ رہی, انہیں اچھی بات بولا تو بھی بیوی جھگڑا کرتا, بیوی اچھا بولی تو بھی شوہر جھگڑا کرتا. کیوں؟ انہیں بھی بغیر سلام کے داخل ہوئی, انہیں بھی بغیر سلام کے داخل, انہیں بھی ایک شیطان لے کے آیا, انہیں بھی ایک شیطان لے گئی. اب ہوتا کیا, بات میں جھگڑا, ہر بات میں جھگڑا, ہر چیز میں ٹینشن. اللہ اکبر. اسی لیے گھر میں داخل ہونے کی دعا کی پابندی کرنا. اور
اللہ کے نبی بیان فرماتے ہیں سورہ روم کی 21ویں آیت، وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اس نے تمہاری ہی جنس سے عورت کو پیدا کیا تاکہ تم ان کے ذریعے سکون حاصل کرو، اور اللہ تمہارے دونوں کے درمیان الفت و محبت پیدا کیا۔ یہ غور کرنے والوں کے لیے بڑی عبرت ہے اس کے اندر۔ انہوں کون کی تھے، تمہیں کون کی تھے، نکاح کے ذریعے آپس میں ملایا، دلوں کا ایسا رشتہ بن جاتا جو میاں بیوی کا رشتہ رہتا۔ مار شوہر کو لگی تو آنکھوں سے شوہر کے بعد میں پانی نکلیں گا، لیکن بیوی کی آنکھ سے پہلے پانی نکلتا۔ میرے شوہر کو چوٹ لگ گئی نا، بیوی کی ڈیلیوری ہوتے رہتی، بیوی روتی نہیں روتی معلوم نہیں، لیکن ادھر شوہر کی جان جاتے رہتی، میری بیوی بستی کی نہیں بستی کی، میری بیوی کو ڈیلیوری میں کیا ہوتا کہ اس کی جان جاتے رہتی، اس کا دل کانپتے رہتا، ہاتھا ہاتھا تھراتے رہتی۔ ڈاکٹر بولتا سگنیچر کرو، کہ تیز جگہ انہیں سگنیچر کرتا، بے دھڑک سگنیچر کر دیتا، لیکن بیوی کی جان بچتی نہیں بچتی گارنٹی نہیں دیتے سگنیچر کرو۔ وہ ایک سگنیچر کرتے وقت انسان کے ہاتھ کانپتی، کیوں؟ اپنی بیوی سے بے انتہا محبت کرتا ہوں، پیار کرتا، اسی لیے اپنی بیوی کو گنوانا نہیں چاہتا، ہاتھ تھراتی وہ سگنیچر کرتے وقت۔ میرے بھائیوں، یہ رشتہ صرف جسمانی رشتہ نہیں ہوتا، دلوں کا رشتہ ہوتا، محبت کا رشتہ ہوتا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام بیان فرماتے اس میں الفت ہے، محبت ہے، غور کرنے والوں کے لیے عبرت کی نشانیاں ہیں اس میں۔ آدم علیہ السلام کو اللہ جنت میں پیدا کیا، مٹی کا پتلا، جان بھریا، چھوڑ ڈالا، ساری جنت کے نعمتیں ہیں، پھر بھی آدم علیہ السلام سکون سے نہیں۔ ساری جنت کے نعمتیں ہیں، آدم علیہ السلام کے دل میں سکون نہیں۔ جب آدم علیہ السلام سو گئے تھے، عصر کی نماز کے بعد اٹھ کو دیکھے، ان کی بائیں پھسلی سے اللہ تعالیٰ حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ دیکھے ایک عورت بیٹھی، کون ہے یہ؟ اللہ نے کہا تمہاری بیوی ہے، سکون حاصل کرو اس سے۔ جب بیوی کو اللہ پیدا کیا، جنت کی ساری نعمتیں جو ان کو پا کر بھی سکون نہیں تھی، بیوی کے حاصل ہونے کے بعد ساری دل کی سکون آدم علیہ السلام کو مل گئی۔ بیوی دل کا سکون ہوتی ہے، دل کا سکون ہوتی ہے۔ میرے دین اور اسلام